हालेलुया। आइए हम खुदा के कलाम में से देखेंगे मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त इब्रानियों की कलीसिया के नाम लिखा गया 12वां बाब और उसकी 24वीं आयत हम खुदावंद के हुज़ूर पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, और नए अहद के दरमियानी यस्सू और छिड़काव के उस खून के पास आए हो जो हाबल के खून की निस्बत बेहतर बातें कहता है। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो, आमीन। हालेलुया। आए अपनी आंखों को बंद करेंगे और सरों को झुकाएंगे और खुदावंद के हुज़ूर चंद लम्हों के लिए दुआ करेंगे। ऐ बहरबर के खालिक और मालिक, मेरे ज़िंदा आसमानी बाप, ये कलाम हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा पाक रू हमें गाइड कीजिएगा, क्योंकि आपकी गाइडेंस के बगैर हम ज़ीरो हैं। हमारे ज़हनों को खोलिएगा और मुझे लफ्ज़ों की तरतीब अता कीजिएगा ताकि मैं आपके कलाम को बयान कर सकूं। यीशु मसीह के नाम से आमीन। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हम आज जो सीखेंगे खुदा के कलाम में से वो है खुदावंद यीशु मसीह के खून की पावर, द पावर ऑफ ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट। यीशु के खून की कुदरत हम सीखेंगे कि वो क्या है। यीशु के खून की कीमत, यीशु के खून की कुदरत के बारे में हम सीखेंगे। हालेलुया। कितने लोग ये मानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के खून में ताकत है, पावर है? पक्की बात है? फिर यीशु मसीह के लिए जोरदार ताली। हालेलुया। और नए अहद के दरमियानी यीशु और छिड़काव के उस खून के पास आए हो जो हाबल के खून की निस्बत बेहतर बातें कहता है। हालेलुया। कुछ लोगों का मानना है कि ये पौलुस रसूल ने ख़त नहीं लिखा, लेकिन मेरा मानना है और बहुत सारे और स्कॉलर्स भी ये यकीन करते हैं कि ये जो ख़त है ये मुक़द्दस पौलुस रसूल ने लिखा है। अब इसमें खुदा के बंदा जो बयान कर रहे हैं वो क्या कहते हैं कि हम नए अहद के दरमियानी यीशु और छिड़काव के उस खून के पास हैं जो क्या करता है? हाबल के खून की निस्बत बेहतर बातें करता है। अब हाबल, इसे हमें ये पहले जानने की जरूरत है कि हाबल का खून क्या बातें करता है। तो ये हम देखते हैं, जरा आए पैदाइश की किताब निकालें। पैदाइश की किताब उसका 4था बाब, पैदाइश की किताब 4था बाब और उसकी 8वीं आयत हम खुदावंद के हुज़ूर पढ़ेंगे। और काइन ने अपने भाई हाबल को कुछ कहा, और जब वो दोनों खेत में थे तो यूं हुआ कि काइन ने अपने भाई हाबल पर हमला किया और उसे कत्ल कर डाला। तब खुदावंद ने काइन से कहा, क्या कहा? तेरा भाई हाबल कहाँ है? उसने कहा, मुझे क्या मालूम। क्या कहा? हाबल ने क्या कहा? कि मुझे मालूम नहीं, क्या मैं अपने भाई का मुहाफ़िज़ हूं? ठीक है, वो खुदावंद यीशु मसीह को कह रहा है कि मुझे क्या पता, क्या मैं अपने भाई का बॉडीगार्ड हूं? इधर कहीं होगा, जैसे आज हम बातें कर देते हैं। ठीक है, उसे पता है कि खुदा बात कर रहा है और खुदा को आंसर वो कैसे कर रहा है। गुस्सा हो गया है, गुस्सा तो खैर उसे पहले चढ़ा हुआ है। ठीक है, कत्ल करके आ रहा, वो अपने भाई को उसने कत्ल कर दिया है और खुदा ने उससे पूछ लिया है, तेरा भाई किधर है? तो उसने कहा, मुझे क्या मालूम, क्या मैं अपने भाई का मुहाफ़िज़ हूं? बात किससे कर रहा वो? खुदा से। और उसके दिल में अभी, क्योंकि वो गुस्से में है तो कोई खौफ नहीं है। तो गुस्सा जो है ना, वो बाज़ का बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है, नहीं देखता कि आगे बंदा कौन खड़ा हुआ है। हालेलुया। लेकिन वो खुदा है, वो रहम दिल खुदा है, वो तरस करने वाला खुदा है। वो फिर भी उससे बात करता है और क्या कहता है? फिर उसने कहा कि तूने ये क्या किया। किसने कहा? खुदा ने कहा कि तूने ये क्या किया।
تو نے یہ کیا کر دیا؟ تیرے بھائی کا خون زمین سے مجھ کو پکارتا ہے۔ خدا سے کہہ رہا تو نے یہ کیا کر دیا؟ تیرے بھائی کا خون زمین میں سے مجھے پکارتا ہے، اور کیا کہتا ہے؟ اور اب تو زمین کی طرف سے لعنتی ہوا، جس نے اپنا منہ پسارا کہ تیرے ہاتھ سے تیرے بھائی کا خون لے۔ ٹھیک ہے، جب تو زمین کو جوتے گا تو وہ اب تجھے اپنی پیداوار نہ دے گی، اور زمین پر تو خانہ خراب اور آوارہ ہوگا۔ تو ظاہری سی بات، اگر ہابل کا خون پکار رہا ہے، قتل کس نے کیا؟ قائن نے۔ کس کو؟ ہابل کو۔ تو ہابل کا خون پکار رہا ہے خدا کو، کیا کہتا ہوگا؟ کہ میرا بدلہ لے۔ ٹھیک ہے، تو کلام مقدس میں ابھی ہم نے پڑھا کہ یسوع کا خون کیا کہتا ہے؟ ہابل کے خون کی نسبت بہتر باتیں کرتا ہے، بہتر باتیں کہتا ہے۔ ہابل کا خون کہہ رہا ہے بدلہ لو، اور یسوع کا خون میرے خون بہانے سے ان کی معافی ہوگی، میرے خون بہانے سے ان کی معافی ہوگی، یہ خون ان کے گناہوں کے لیے بہا دیا گیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ واپس ہم ہبریوں کے خط میں آتے، عبرانیوں کے خط میں آتے ہیں، ہبروز، اور 9واں باب نکالتے ہیں۔ نواں باب، یہاں پہ لکھا ہے، گیارہویں سے پڑھیں گے۔ لیکن جب مسیح آئندہ کی اچھی چیزوں کا سردار کاہن ہو کر آیا، کوئی پڑھے ذرا اس کو 11ویں آیت سے، آپ لوگ بھی اپنی بائبلز نکالیں، کدھر ہیں بائبلز نکالیں۔ لیکن جب مسیح آئندہ کی اچھی چیزوں کا سردار کاہن ہو کر آیا تو اس بزرگ تر اور کامل تر خیمہ کی راہ سے جو ہاتھوں کا بنا ہوا، یعنی اس دنیا کا نہیں، اور بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی۔ کیونکہ جب بھیڑ بکروں اور بیلوں کے خون اور گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکے جانے سے ظاہری پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، تو مسیح کا خون جس نے اپنے آپ کو ازلی روح کے وسیلہ سے خدا کے سامنے بے عیب قربان کر دیا، تمہارے دلوں کو مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا، تاکہ زندہ خدا کی عبادت کریں۔ تو جب ہم یسوع کے خون میں ڈپ ہو جاتے ہیں، جب یسوع کا خون ہمیں کور کر لیتا ہے، تو ہمارے دل مردہ نہیں رہتے ہیں، وہ زندہ ہو جاتے ہیں، اور ہمارے کام بھی زندہ خدا کی ستائش کے، راست بازی کے کام ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور ہماری زندگیاں چینج ہو جاتی ہیں۔ یہ خدا کے خون کی پاور ہے۔ ہاللیلویہ۔ جو بھیڑ بکروں چھتروں کا خون نہ کر سکا، وہ یسوع کے خون نے کیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ بھیڑ بکروں چھتروں کا خون سال میں جب قربانیاں گزرانتے تھے تو کاہن چھڑکاؤ کرتا تھا تو ان کو ظاہری پاکیزگی دیتا تھا، لیکن یسوع ناصری کا خون ہمیں حقیقی پاکیزگی دیتا ہے اور حقیقی آزادی دیتا ہے۔ اس نے ایک ہی بار خون بہا کر ہمیں ہمارے گناہوں سے ہمیشہ کے لیے پاک کر دیا، اور اسی سبب سے وہ نئے عہد کا درمیانی ہے، تاکہ اس موت کے وسیلہ سے جو پہلے عہد کے وقت کے قصوروں کی معافی کے لیے ہوئی ہے، بلائے ہوئے لوگ وعدہ کے مطابق ابدی میراث کو حاصل کریں۔ ہاللیلویہ۔ جب آگے دیکھتے ہیں 23ویں آیت میں تو لکھا ہے، پس ضرور تھا کہ آسمانی چیزوں کی نقلیں تو ان کے وسیلہ سے پاک کی جائیں، مگر خود آسمانی چیزیں ان سے بہتر قربانیوں کے وسیلہ سے، کیونکہ مسیح اس ہاتھ کے بنائے ہوئے پاک مکان میں داخل نہیں ہوا۔ کس مکان کی وہ بات کر رہے ہیں؟ خیمہ جتماع کی بات کر رہے ہیں، اور جہاں پہ وہ پاک ترین مقام تھا، اور یہودی لوگ سال کے جو ان کے گناہ ہوتے تھے، ان کے گناہوں کا کفارہ کرنے کے لیے سردار کاہن وہاں پہ جا کے چھڑکاؤ کرتا تھا۔ تو خدا کا کلام بیان کر رہا ہے کہ وہ ہاتھ کے بنائے ہوئے پاک مکان میں داخل نہیں ہوا، جو حقیقی پاک مکان کا نمونہ ہے۔
तो वो जो खैमा इज्तिमा था वो हकीकी पाक मकान का नमूना था, बल्कि आसमान ही में दाखिल हुआ ताकि अब खुदा के रूबरू हमारी खातर ज़ाहिर हो। वहाँ पे वो जो काहिन, सरदार काहिन जो खून का छिड़काव करता था वो ज़ाहिरी होता था और खुदा वहाँ से देखता था और बनी इसराइल के साल भर के गुनाहों को माफ़ कर देता था। लेकिन यस्सु नासरी अपना ही खून लेकर खुदा बाप के सामने पेश हो गया और वहाँ पे हमेशा वो है, और जब तक वो खून खुदा बाप के पास है, सामने है, हमारे गुनाह बख्शे हुए हैं। और वो हमेशा सरदार काहिन है और वो हमेशा खुदा बाप के पास रहने वाला है। हालेलुया। जो हकीकी पाक मकान का नमूना है, बल्कि आसमान ही में दाखिल हुआ ताकि अब खुदा के रूबरू हमारी खातर हाजिर हो। ये नहीं कि वो अपने आप को बार बार कुर्बान करे, जिस तरह सरदार काहिन पाक मकान में हर साल दूसरे का खून लेकर जाता है। हालेलुया। दिस इज द पावर ऑफ ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट। ये यीशु के खून की पावर है जो एक ही बार छिड़काव से आपके सारे गुनाहों को धो देता है। आपको किसी कुर्बानी की जरूरत नहीं है। जब आपके ऊपर यीशु का खून लग गया, आप खुदा बाप के प्यारे बेटे बन गए हैं। आप यीशु के खून में डिप हैं। अब आपको अपनी जिंदगियों को यीशु के खून में डिप होते हुए जैसे अपने बसर करनी है, वैसे गुजारने की कोशिश करें। जैसे आप खुदा के खून में अभी अभी डिप हुए, ऐसे अपनी जिंदगी को बसर करें। हालेलुया। वो हर गुनाह को धोता है। और जब हम यूहन्ना के खत को पढ़ते हैं तो वहां पे मिलता है कि खुदा यीशु मसीह का खून हमें कंटिन्यू धो रहा है। ही वॉशेस अवे आवर सिंस डेली। हमारे गुनाहों को हर रोज वो धो रहा है। प्रेजेंट टेंस लिखा हुआ वहां पे। हालेलुया। वो हमारे गुनाहों को हर रोज धो रहा है। तो आप उसके खून में डिप हो चुके हैं, उसके खून से धुल चुके हैं। अगर आप यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो उसका लहू आपको पाक करता है तमाम गुनाहों से। एक गुनाह से नहीं बल्कि तमाम गुनाहों से उसका लहू आपको। तो अगर आप सवाल करते हैं सर पर सब अगर हमसे अभी हमसे मिस्टेक होगी, गुनाह होगी, तो अगर आप यीशु के खून में डिप हैं तो उस गुनाह को भी यीशु ने वॉश कर दिया। हालेलुया। हालेलुया। यही तो यीशु के खून की पावर है। भेड़ बकरों छतरों का खून ज़ाहिरी तौर पर, वक्ती तौर पर आपको साफ करता था, बनी इसराइलियों को साफ करता था, लेकिन आज जो यीशु के खून में डिप हो जाता है वो हमेशा के लिए साफ हो जाता है। वो हमेशा के लिए पाक और रास्तबाज बन जाता है, क्योंकि वो यीशु के खून में डिप हो गया है। हालेलुया। आगे पढ़ते तो लिखा है, वरना बनाए आलम से लेकर उसको बार बार दुख उठाना जरूर होता, मगर अब जमानों के आखिर में एक बार जाहिर हुआ ताकि अपने आप को क्या करे, कुर्बान करने से क्या करे बोले, कुर्बान करने से गुनाह को मिटा दे। क्या करे? गुनाह को मिटा दे। और जिस तरह आदमियों के लिए एक बार मरना और उसके बाद अदालत का होना मुकर्रर है, उसी तरह मसीह भी एक बार बहुत लोगों के गुनाह उठाने के लिए कुर्बान होकर दूसरी बार बगैर गुनाह की निजात के लिए उनको दिखाई देगा जो उसकी राह देखते हैं। हालेलुया। हालेलुया। तो अगर आप खुदा यीशु मसीह के लहू से धुल चुके हैं तो आप खुदा बाप के रास्तबाज बेटे और बेटियां हैं। अब आपको यीशु मसीह के नाम को जलाल देने के लिए अपनी जिंदगी को बसर करना है, क्योंकि आपके गुनाह, आपके सिंस ऑलरेडी खुदावंद यीशु मसीह के खून से धुल चुके हैं। और ये खुदा के खून की पावर है, यीशु के खून की पावर है, यीशु मसीह नासरी के खून की पावर है, कुदरत है जिसने हमें पाक किया है। हालेलुया। हालेलुया। अब आगे जब ये चैप्टर बड़ा खूबसूरत चैप्टर है, इसमें बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं। अब अगर हम 10वें बाब की 15वीं आयत देखते हैं तो लिखा है, और रूह कुद्स भी हमको यही बताता है। क्या? क्योंकि ये कहने के बाद कि खुदावंद फरमाता है, जो अहद मैं उन दिनों के बाद उनसे बांधूंगा वो ये है कि मैं अपने कानून उनके दिलों पर लिखूंगा और उनके जहन में डालूंगा। फिर वो ये कहता है कि उनके गुनाहों और बेदीनियों को क्या लिखा हुआ है? फिर कभी याद ना करूंगा। रूह कुद्स गवाही दे रहा है कि खुदा हमारे गुनाहों को फिर कभी याद। हम गीत गाते, रहमत नाल है भरिया होया पाक यहोवा साडा।
پھر اس کے بعد اس کی ورس کیا کہتی ہے؟ جنہ چڑھ دے تو لیندا اونی دور ہے ساڈے، پاپ خدا نے چک کے سٹے دور دراڈے۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا نے ہمارے گناہوں کو، پاپوں کو دور پھینک دیا ہے، اور وہ کبھی بھی دوبارہ ان کو یاد نہیں کرے گا، اور یہ اس کا قانون ہے۔ اور جب ان کی معافی ہو گئی ہے تو پھر گناہ کی قربانی نہیں رہی۔ چونکہ یسوع کے خون میں آپ ڈپ ہو چکے ہیں، تو اب آپ کو کسی اور قربانی کی ضرورت نہیں رہی، اور آپ کے گناہ معاف ہو چکے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ آپ یسوع کے خون میں دھل چکے ہیں۔ یہ یسوع کے خون کی پاور ہے، یہ یسوع کے خون کی قدرت ہے، جو ہابل کے خون کی نسبت بہتر باتیں کرتا ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ وہ جو حوالہ ہابل والا ہم نے پڑھا ہے، ہابل اور قائن والا، وہاں سے ہمیں ایک اور بات سیکھنے کو ملتی ہے کہ ہمیں اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہے۔ بعض اوقات ہم غصے میں بہت کچھ کر بیٹھتے ہیں۔ جب ہابل اور قائن دونوں قربانی لے کر آتے، خدا کے حضور ہدیہ لے کر آتے، قربانی ایک لے کر آتے ہیں، تو کس کی قربانی قبول ہوتی ہے؟ ہابل کی قربانی قبول ہو جاتی ہے، اور قائن کی قربانی قبول نہیں ہوتی ہے۔ لیکن جب قربانی قبول نہیں ہوتی تو قائن غصہ ہوتا ہے، لیکن خدا اس کی کاؤنسلنگ کر رہا ہے۔ بلکہ ذرا پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں 5ویں آیت سے۔ پر قائن کو اور اس کے ہدیہ کو منظور نہ کیا، اس لیے قائن نہایت غصہ ہوا۔ اس کے ہدیہ کو خدا نے قبول نہیں کیا تو قائن کیا ہوا؟ نہایت غضبناک ہوا، اور اس کا منہ بگڑا۔ منہ بنا لینا جیسے منہ اتر جانا، بڑا غصے میں، چہرے سے پتہ چلتا ہے اس کا منہ خراب ہے، یہ اداس ہے، اس کا چہرہ اترا ہوا ہے، کہتے ہیں اس کا چہرہ اترا ہوا ہے، بڑا منہ بنایا ہے، کہتے ہیں، پتہ چل جاتا ہے۔ تو قائن نے اپنے منہ کو بگاڑا، اور خداوند نے قائن سے کہا، دیکھیں وہ غصے میں، اور خدا اس کی کاؤنسلنگ کر رہا ہے، اور خداوند نے قائن سے کہا تو کیوں غضبناک ہوا؟ پوچھا خدا نے اس سے، اور تیرا منہ کیوں بگڑا ہوا ہے؟ اگر تو بھلا کرے تو کیا تو مقبول نہ ہوگا؟ ابھی سٹارٹنگ ہے بائبل مقدس جینسس پیدائش کی کتاب میں، تو پہلا قتل ہوا ہے، اور قتل کرنے کے بعد اس نے معافی مانگی اور خدا نے معاف کر دیا ہے۔ تو سوچیں یسوع مسیح کے خون میں کتنی پاور ہوگی۔ کیا آپ یسوع سے جب اپنے گناہوں کا اقرار کر کے اس کے حضور جھکیں گے، کیا خدا آپ کی ساری زندگی کے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا؟ کرتا ہے وہ۔ اور جو بلیورز ہیں، جو مسیح ہیں، ان کی زندگی کے گناہ خدا یسوع مسیح نے اپنے خون سے دھو کر صاف کر دیے ہیں، برف کی مانند دھو کر سفید کر دیے ان کو، اور انہیں اور گناہوں کی قربانی کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ یسوع کے خون میں ڈپ ہو کر دھل چکے ہیں، اور یہ یسوع کے خون کی پاور ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ یسوع کا خون آپ کو کور کیے ہوئے ہے، آپ کے آنے جانے میں اس کا لہو آپ کی حفاظت کر رہا ہے۔ جب آپ اپنے آپ کو یسوع کے خون میں کور کرتے ہیں، اسے آپ کی پروٹیکشن کے لیے خیمہ زن ہو جاتے ہیں، اور اس کا لہو آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے، اس کا لہو تمام بیماریوں سے آپ کو شفا دیتا ہے، اور اس کا لہو آپ کو ہر روز آپ کو صاف کرتا، دھوتا ہے۔ آپ سے مسٹیک، غلطیاں ہوتی ہیں، اور اس کا لہو آپ کو بار بار واش کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور کلام کے لیے چھوٹی سی دعا کریں گے۔ اے بہربر کے خالق اور مالک، میرے زندہ آسمانی باپ، یہ جو کلام کا بیج بو دیا گیا ہے، یسوع کے نام میں یہ پھلدار ثابت ہو، اور آپ کے بیٹے اور بیٹیاں جانیں کہ یسوع جی آپ کے خون میں پاور ہے، اور یہ پاور ایسی پاور ہے جو کسی کے اور خون میں ہمیں نہیں ملتی۔ بھیڑ بکرے چھترے کے خون میں ایسی پاور نہیں ہے جو پاور آپ کے خون میں، جو قدرت آپ کے خون میں ہے، اور اس قدرت کے وسیلہ سے ہمارے سارے گناہ پاسٹ، پریزنٹ اور فیوچر کے معاف ہوئے ہیں، دھلے ہیں، اور آج بھی آپ کے خون میں وہی پاور ہے، وہی قدرت ہے، اور ہر روز ہمیں واش کر رہا ہے، ہر روز ہمیں دھو رہا ہے۔ میرے باپ، ان کو یہ ریلائز کروائیے گا کہ ہمیشہ یاد رکھے کہ یہ آپ کے بیٹے کے لہو سے دھل چکے ہیں، یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔